अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद हफीज़ ख़ान टुडे विद हफीज़ ख़ान के साथ। आज मैं आपसे एक ऐसे समाजी मसले की तरफ तवज्जो दिलाना चाहूँगा आपकी, और उस पर बात करना चाहूँगा जिसने हमारी पूरी सोसाइटी की मोरालिटी को, अखलाकियात को बर्बाद करके रख दिया है। जैसे आप कहते हैं तलछट करके रख देना, बर्बाद करके रख दिया है। और जो हमारा फैमिली यूनिट है, वो फैमिली यूनिट इस बुरी तरह शिकस्त व रेख्त का शिकार हो रहा है कि उसकी हलाकत खेजी या बर्बादी के जो असरात हैं वो महसूस होने लगे हैं। और आगे चलकर इस सोसाइटी का अंजाम क्या होगा, इसका अभी से तसव्वुर अगर करें संजीदगी से तो यकीन जाने दिल दहल कर रह जाता है। कोरोना हमारे यहाँ आया, और कोरोना से भी बहुत पहले जब हमारे यहाँ इस किस्म की नशे की वबाएँ आई थीं, ये तो एक वबा उतरी थी ऊपर से, और वो जो नशे की वबा थी हमारे यहाँ हेरोइन आई जब हमारे यहाँ 70s में, और फिर उसके बाद और ड्रग्स आईं। तो हुआ ये कि अच्छे भले नौजवान जो जिम्मेदारियाँ पूरी कर सकते थे अपनी और अपनी फैमिली की, वो नशे की लत में पड़ गए। शादी से पहले या शादी के बाद, या जब उनकी शादी हो रही थी तो उनके वालिदैन ने इस बात को छुपाया कि वो नशे की लत में हैं। तो फिर वो जो उस दौर में जो शादियाँ हुईं, और फिर वो उनके जो शौहर थे वो निकट्टू बनकर घर में बैठ गए, काम काज नहीं किए और मुलाजमतें छोड़ दी, नशे में पड़ गए और घर की अशिया बेच बेच कर, बीवी के जेवरात और सामान जहेज़ बेच कर उन्होंने अपनी बीवियों को इस तरह कर दिया कि अगर वो अनपढ़ हैं तो वो लोगों के घरों में काम करके अपनी ज़िंदगी गुजारें, और अगर वो कुछ पढ़ी लिखी हैं तो जॉब करें। और फिर आप समझते हैं कि जब ज़्यादा पढ़ी लिखी ना हों और वो जॉब की जो जगह होती है और जिस किस्म की जॉब्स मिलती हैं, और वहाँ पर उनके साथ जो सेक्सुअल हरासमेंट के मामलात हैं वो आपके सामने हैं, या उनके पास और कोई रास्ता नहीं रहता माँ सिवाय कि वो प्रोस्टिट्यूशन का पेशा अख्तियार करें और इस तरीके से अपने घर को पालें। क्योंकि हमारे यहाँ यही होता है कि जब किसी बच्ची की शादी हो जाती है तो वालिदैन ये समझते हैं कि वो एक बोझ था जिसे उतार दिया गया, और उसको ओन भी नहीं करते। जो और दीगर बहन भाई होते हैं, अगर वो होते हैं तो वो भी ओन नहीं करते। भाई अपने घरों में, बहनें अपने घरों में, हर कोई अपनी अपनी फैमिली के मामलात में फंसा हुआ, या अगर मस्त कह लें तो वो भी है। तो फिर ऐसे में वो लड़की जिसकी शादी होती है किसी ऐसे कामचोर और निकट्ठू शख्स से जो नशे की लत में गिरफ्तार था, तो उसके पास सिवाय इन बर्बादियों की दलदल में उतरने की और कोई रास्ता नहीं रहता। और फिर हम ये देखते हैं कि हमारे यहाँ दिसंबर 2019 से कोरोना आया। कोरोना ने वो लोग जिनके छोटे कारोबार थे या जिनकी छोटी छोटी मुलाजमतें थीं, वो मुलाजमतों से बरतरफ कर दिए गए, या जो निजी काम करते थे, कहीं निजी मुलाजमत करते थे तो उनका जॉब ना रहा, कोई छोटा मोटा काम करते थे वो ना रहा। तो फिर इस दिल आज़ुर्दगी और अफसुर्दगी में मायूस होकर वो भी घरों में बैठ गए, और फिर घर चलाने का जो बोझ था वो का सारा उनकी बीवियों पर आन पड़ा। क्योंकि जब खामंद निकट्ठू बनकर या अपना कहते हैं कि एक शिकस्ता दिल के साथ घर में बैठ जाता है तो उसको अपने बच्चों को खिलाने पिलाने का इतना एहसास नहीं होता जितना बीवी को होता है, माँ को होता है। फिर माँ के लिए जो रास्ते होते हैं, फिर वो कहीं स्टेज की रक्कासा बन रही है, कहीं वो कॉल गर्ल बन रही है, कहीं वो प्रोस्टिट्यूट बन रही है, और कहीं वो लोगों के घरों में काम करके वहाँ सेक्सुअल हरासमेंट का शिकार हो रही है, और कहीं और जॉब करके वहाँ पर वो इस सरासिमगी का या हरासगी का शिकार हो रही है। लेकिन अब एक ट्रेंड और आ चला है कि जो लोग अपना कोई निजी काम करते थे और उन्हें कारोबार में नुकसान होता है, या उनकी कोई जॉब होती है और वो जॉब हट जाती है, तो फिर वो घर में बैठ जाते हैं। और ख़ास तौर पर वो लोग जो हमारे यहाँ
دستکاری سے وابستہ ہیں یا کوئی وہ چھوٹا موٹا کام کرتے ہیں، کوئی ہنرمند ہیں، تو ان کے ہاں عام طور پر ایک ٹرینڈ ہوتا ہے کہ جب تک وہ اپنے کمائے ہوئے پیسے خرچ نہ کر لیں وہ دوبارہ سے کام پر نہیں جاتے۔ لیکن خدا نہ خواستہ اگر اس دوران انہیں کوئی بیماری آ لے، وہ کسی نشے کی لت میں پڑ جائیں، یا دوستوں کے ساتھ بیٹھ کر تاش کھیلنا، جوا کھیلنا، یا کسی ڈھابے پر جا کر وہ سگریٹ اور چسکی چائے میں پڑ جانا، اور دوستوں کے ساتھ جسے کہتے ہیں کہ بٹ کڑاک گپ شپ اس میں مصروف ہو جانا، یہ بھی گھروں کو برباد کر رکھ دیتا ہے۔ میں دیکھتا ہوں کہ ہماری عدالتوں میں جتنے مقدمات تنسیخ نکاح اور طلاق کے آ رہے ہیں، ان کی اکثریت میں یہی خامند کا نکٹو پن ہونا ہے کہ وہ نہ تو بیوی کو اخراجات دیتا ہے، خرچہ دیتا ہے گھر چلانے کا، نہ ہی وہ بچوں کی کفالت کرنے پر آمادہ ہے، نہ وہ کفالت کرنا چاہتا ہے۔ تو ایسے میں ہوتا کیا ہے کہ بیوی کے پاس کوئی ایسا وے آؤٹ نہیں بچتا کہ وہ اپنے آپ کو، اپنی عزت کو، اپنی عصمت کو داؤ پر لگائے اور اس طریقے سے نہ صرف بچوں کو پالے بلکہ اس نکٹو ہسبینڈ کو بھی، اپنے شوہر کو بھی پالے، کیونکہ پھر وہی بات کہ اس وقت نہ تو والدین اس کا ساتھ دینے پہ آمادہ ہوتے ہیں، نہ وہ دنیا میں ہوتے ہیں اکثریت کی، تو اور نہ بہن بھائی ساتھ ہوتے ہیں۔ بہن بھائیوں کا جو ایک جڑت ہے وہ اس وقت تک رہتی ہے کہ جب تک والدین زندہ ہوتے ہیں، اس کے بعد ہر کوئی اپنے اپنے کاموں میں مصروف ہو جاتا ہے۔ تو یہ جو ہمارے ہاں ہماری سوسائٹی میں ایک وبا تیزی سے پھیل رہی ہے کہ مردوں نے کام کرنا چھوڑ دیا ہے، اور جہاں پر بیوی اچھا جاب بھی کرتی ہے، کام کرتی ہے، تو پھر بھی وہ مرد کام نہیں کرتے، گھر میں بیٹھے رہتے ہیں، اور گھر میں بیٹھ کر وہ ہر ذلت اور ہر رسوائی کو برداشت کرنے پر تیار ہو جاتے ہیں۔ وہ اس بات پر بھی تیار ہو جاتے ہیں کہ وہ سمجھوتا کر لیں کہ بیوی ان کی کن کے ساتھ جا رہی ہے، کن کے ساتھ آ رہی ہے، وہ کہاں ہے، کن حالات میں ہے، اور پھر وہ جو میاں اور بیوی کے درمیان میں ایک رشتہ ہوتا ہے محبت کا، احترام کا، وہ نفرت میں بدل جاتا ہے۔ اور نفرت اس قسم کی ہوتی ہے کہ جو زہر اس طریقے سے اتارتی ہے بچوں کے ذہنوں میں کہ وہ بچے ایک شکستہ تعلق کی پیداوار ہو کر بن جاتے ہیں، اور وہ بڑے ہو کر معاشرے کے لیے کسی طور پر بھی مثبت، یا جسے کہتے ہیں کہ وہ شہری ثابت نہیں ہوتے جو معاشرے کو خوبصورت بناتے ہیں اور معاشرے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ ناظرین، یہ ایک المیہ ہے، اور اس المیہ کی طرف اگر توجہ نہ دی گئی، شادیاں کرتے وقت اگر اس بات کی طرف توجہ نہ دی گئی، یعنی معاملات کو نہ دیکھا گیا، اور بیٹیوں کو سوائے بوجھ سمجھنے کے بیٹیوں کو ایک انسان نہ سمجھا گیا، تو یہ معاملات بد سے بدتر ہوتے چلے جائیں گے، اور جو کعبہ خانے ہیں وہ آباد ہوتے چلے جائیں گے۔ اور پھر آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج کل تو یہ حالت ہو چکی ہے کہ جو بجلی کے بل آ رہے ہیں، مہنگائی ہے، گیس کے بل آ رہے ہیں، تو ان بلوں کو چکانے کے لیے بھی خواتین کو سڑکوں پہ آنا پڑ رہا ہے، اور جب خاوند انکار کرتے کہ وہ جو بل پے نہیں کر سکتا، تو پھر بیوی گھر میں اندھیرے کو دور رکھنے کے لیے اور اجالا رکھنے کے لیے اپنی زندگی کو تاریک کرنے پہ آمادہ ہو جاتی ہے۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا ویلاگ۔ یہ کیسا لگا آپ کو؟ اپنی رائے ضرور دیجیے گا، اور اس چینل ٹوڈے ود حفیظ خان کو اگر آپ نے ابھی تک شیئر نہیں کیا تو اسے شیئر کیا کریں دوستوں کے ساتھ، اس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیا کریں تاکہ آنے والے ویلاگ خود بخود آپ تک پہنچتے رہیں بلا تردد۔ اب اجازت دیجیے محمد حفیظ خان کو، فی امان اللہ۔